बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम बुजुर्गों और दोस्तों और अजीज साथियों, आज हम इस वीडियो के अंदर नए साल के मुताल्लिक़ बयान करेंगे कि क्या नए साल पर खुशियाँ मनाना जायज़ है और नए साल की बधाई देना इस्लाम के अंदर जायज़ है। तो आज हम इसी वीडियो के अंदर इसी रूह से बात करते हैं। सबसे पहला सवाल तो हमारा ये है कि नए साल पर खुशियाँ क्यों मनाई जाएं। 31 दिसंबर 11:59 रात को और 12 बजे तक 1 मिनट रहता है। इस 1 मिनट के अंदर ऐसी कौन सी तब्दीली, ऐसी कौन सी खास बात हो गई कि हम इसकी बिना पर नए साल में खुशियां मनाएं। ये तो हमारा खुद जहनी सवाल है। चलो, अगर हम खुशियां मनाने की इजाजत अपने जहन में सोच भी लें और मान भी लें कि नए साल पर खुशियां मनाई जानी चाहिए, तो हमें यह सोचना चाहिए क्या हमारा मजहब, हमारा दिन इस बात की इजाजत देता है। तो हम इस्लाम को उठाकर देखते हैं तो इस्लाम हमें कतआन इस चीज की इजाजत नहीं देता है, क्योंकि ये जो नया साल, जो ईसवी यानी 1 जनवरी जो शुरू होती है, ये हमारा साल है ही नहीं। हमारा साल जो है वो हिजरी है, यानी 1 मुहर्रम से हमारा साल शुरू होता है, जो कि हो चुका है। और ये एक हिजरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हिजरत का, और जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की तरफ हिजरत की थी, उस हिजरत की यादगार है। और ये मुसलमानों पर और सहाबा पर ये साल इतनी अहमियत रखता था कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के ओहदे खिलाफत में ही इस साल को बुनियाद और असास बनाकर इस्लामी तारीख का आगाज कर दिया गया। फिर हम देखते हैं कि इस्लामी तारीख का आगाज हो चुका है। क्या सहाबा ने, ताबिईन ने, तबे ताबिईन ने, हमारे अइम्मा हजरात ने, बुजुर्गान दीन ने, सालिहीन ने और हमारा अकाबिरीन ने कभी नए साल यानी जो इस्लामी नया साल है इसमें खुशियां मनाई हैं? तो हम देखते हैं हमें कहीं भी इजाजत नहीं मिलती। न कहीं सहाबा ने नए साल पर खुशियां मनाई, न ताबिईन ने नए साल पर खुशियां मनाई। हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रहे, सहाबा भी रहे और खिलाफत राशिदा 30 साल तक रही, और हमारे अइम्मा हजरात भी आए हैं जिनके मसलक पर हम चलते हैं, जिनके मसलक इस दुनिया के अंदर राइज हैं। उन अइम्मा में से भी किसी की जबान पर या किसी के अमल से यह मालूम नहीं होता है कि नए साल पर खुशियां मनानी चाहिए। ये इस्लामी साल की बात मैं कर रहा हूं। जब इस्लामी साल पर खुशियां मनाने की इजाजत नहीं है तो ये तो ईसवी साल है, अंग्रेजी साल है, ये तो ईसाइयों का साल है, इस पे हमें इजाजत कैसे मिल सकती है? जरा सोचें कि हमें इस नए साल पर खुशियां मनाने की इजाजत किस तक क्यों मिल सकती है? ऐसी इसके अंदर कौन सी खास बात होगी कि हम इसमें खुशियां मनाएं? तो हमें तो इस साल जो नया साल है इस पे हमें तो शर्मिंदा होना, जो पिछला हमारा साल गुजरा है शर्मिंदा होना चाहिए। जो हमारा अगला साल आ रहा है उसके लिए अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, अल्लाह ताला जो गुनाह हमने पिछले साल में किए हैं आज हम माफी मांगते हैं। इंशाअल्लाह जो हमारा अगला साल आ रहा है हम तौबा करते हैं तेरे से कि इस साल हम कोई ऐसा गुनाह नहीं करेंगे। रातों को हम मुसलमान उठकर नाच गाने की महफिलें मुनाकिद करते हैं, शराब कबाब की पार्टियां ज्वाइन करते हैं। क्या ये मुसलमानों के कल्चर और मुसलमानों का मजहब उन्हें इजाजत देता है? अरे आज हम मगरिबी तहजीब पर, मगरिबी तालीम पर, मगरिबी कल्चर पर इतना अमल करने लगे हैं कि हमें तो ये मालूम तक नहीं होता कि मुसलमान इस काम की इजाजत देता भी, इस्लाम इस काम की इजाजत देता भी है या नहीं देता है। अब आ जाते हैं हम कि इस्लाम हैप्पी न्यू ईयर यानी नए साल की बधाई देने की इजाजत देता है या नहीं देता है। जब इस्लाम अपने नए साल यानी हिजरी से 1 मुहर्रम से जो साल शुरू होता है, जब उसकी खुशियां मनाने की, उसकी बधाई देने की इजाजत नहीं देता, यहां तक कि जुमा मुबारक कहने की भी इजाजत नहीं देता और ईद मुबारक कहने की भी इजाजत इस्लाम में नहीं है, तो नए साल की मुबारकबाद देने की इजाजत इस्लाम कैसे दे सकता है? और मुसलमान इस काम को कैसे कर सकते हैं? ये तो ईसाइयों का तरीका है, गैरों का तरीका है, अंग्रेजों का तरीका है। जब ये गैरों का तरीका है, गैरों के तरीके को अपनाने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। फरमाया मन तशब्बहा बिकौमिन फहुवा मिनहुम, कि जिस शख्स ने जिस कौम की मुशाबहत इख्तियार किया, कोई तरीका उनका इख्तियार किया, तो कल क़यामत के दिन वो उन्हीं के साथ होगा।
آج ہم ان کے ساتھ مل کر خوشیاں مناتے ہیں، پارٹیاں جوائن کرتے ہیں، شباب کباب کی محفلیں جمع کرتے ہیں اور خوب دھوم دھڑکے سے جا کر روڑوں پر دوسرے شہروں میں جا کر اپنے پورے مہینے کی کمائی اڑاتے ہیں۔ ہمیں تو اس کمائی سے دوسروں کی مدد کرنی چاہیے تھی، لیکن آج ہم انہیں فضول خرچی میں اور بے حیائی کے کاموں میں ہم لٹا رہے ہیں۔ تو بتاؤ ہمارا اس کمائی کا، ہمارا اس خرچ کرنے کا کچھ فائدہ ہوگا اور ہمارے اوپر گناہ ہوگا؟ تو میرے دوستو، جو ہم نے پورے مہینے کی کمائی ہے، جو ہم نے پورے مہینے کمایا ہے، اسے ہم دوسرے شہروں میں جا کر اڑاتے ہیں، خوب خوشیاں مناتے ہیں، نئے سال کی بداہیاں دیتے ہیں، فونوں کے ذریعے، ملاقات کے ذریعے اور جیسا بھی کوئی طریقہ ہوتا ہے، خطوں کے ذریعے، میسیجوں کے ذریعے، تو ہم بداہیاں دیتے ہیں۔ کیا ہمارا اسلام بداہی دینے کی اجازت دیتا ہے؟ بالکل نہیں دیتا۔ صحابہ کی زندگی اٹھا کر دیکھی جائیں، اکابرین کی زندگی اٹھا کر دیکھی جائیں کہ ہم اکابرین نے ایسا کیا ہے؟ کہ ہمارے اکابرین نے اس کی اجازت دی ہے؟ قطعاً نہیں دی ہے۔ نہ ہمارے نبی نے اس کی اجازت دی، نہ صحابہ نے اجازت دی ہے، نہ اکابرین نے اجازت دی ہے۔ تو ہمیں کیسے اجازت مل سکتی ہے نئے سال منانے کی، کہ خوشیاں منانے کی؟ ارے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ رات کو 12 بجے خوشیاں منانے کے بجائے ہم رب کریم سے مانگتے، جیسا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو بھی نیک کام شروع کیا جائے یا کوئی نیا کام شروع کیا جائے، اللہ کے نام سے شروع کیا جائے۔ کھانا کھایا جائے تو بسم اللہ پڑھ کر کھایا جائے، کوئی نیک کام کیا جائے تو بسم اللہ پڑھ کر کیا جائے۔ تو نئے سال کا آغاز ہو رہا ہے، مطلب رب حقیقی کو یاد کرنا چاہیے تھا، اس کی عبادت کرنی چاہیے تھی، اس کے سامنے سجدہ ہونا چاہیے تھا، خوشیاں منانی چاہیے تھی، اللہ رب العزت سے رو رو کر گر گرا کر دعا مانگنی چاہیے تھی۔ اور یہ جو ہم خوشیاں مناتے ہیں اور یہ ناجائز خوشیاں مناتے ہیں، ان سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے تھا اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کر گر گرا کر مانگنا چاہیے تھے، اللہ جو ماضی میں ہم سے ہو گیا، گزشتہ سال میں جو ہم سے غلطیاں ہو گئی، جو گناہ ہو گئے، اللہ تو ہماری حفاظت فرما دے اور اس نئے سال کو ہمارے لیے سازگار بنا دے اور امن والا سال بنا دے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا، لیکن ہم تو اتنے غرق ہو چکے ہیں خوشیوں میں، ہمیں تو یہ معلوم ہی نہیں کہ اسلام کیا تعلیم دیتا ہے نئے سال بنانے کی اور بداہی دینے کی کیا تعلیم دیتا ہے۔ بس جو ہمارے دل میں آتا ہے وہ ہم کر لیتے ہیں۔ تو میرے دوستوں اور بزرگوں، ہمیں اس نئے سال کو نئے سال کے طریقے سے ہی رکھنا چاہیے کہ یہ نیا سال ہے، یہ نیا سال جو شروع ہوا ہے، ہمیں توبہ استغفار کرنی چاہیے۔ ہونا چاہیے کہ اسلامی سال جب شروع ہو جب توبہ استغفار کیا جائے، لیکن انگریزی سال میں بھی توبہ استغفار کر لینی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے رو رو کر گڑ گڑا کر مانگ لینا چاہیے، یا اللہ یہ سال ہمارے لیے خوشیوں کا سال نہیں ہے، یہ تو ہم اس میں ڈرتے ہیں جیسا ہمارے ساتھ گزشتہ ہوا، کہیں ایسا ہمارا اس سال نہ ہو جائے، یہ سال ہمارے لیے خوشیاں لے کر آیا ہے یا ہمارے لیے کوئی اور چیز لے کر آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سال کو تو ہمارے لیے امن والا، خوشی والا سال بنا دے، اپنی یادگار والا سال بنا دے، ہم تیری اس میں تجھے یاد کریں ایسا سال بنا دے۔ اللہ تعالیٰ تو ہمیں خوشیوں اس سال میں خوشیاں منانے سے، نئے ہیپی نیو ایئر کہنے سے، بدائی دینے سے تو ہماری حفاظت فرمائیے۔ دعا ہم ہمیں مانگتے رہنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہماری تمام رسومات سے، بدعات سے حفاظت فرمائے۔